आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्लियां बेहद पसंद थीं। आपने बिल्लियों को मारने तक से मना फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि बिल्लियों को हरगिज मत मारो, और अगर मारना भी हो तो रुई का गाला बनाकर उससे बिल्लियों को मारा करो। बिल्लियों के बारे में अक्सर बुजुर्ग ये कहते हैं कि बिल्लियों का आपके घर में खुद ब खुद आकर रहने लग जाना बेहद मुबारक होता है। ऐसा शख्स जो बिल्लियों से प्यार करे, बिल्लियों को खाना डाले, उनके खाने पीने का ख्याल रखे, मुसीबतें और परेशानियां उस शख्स के करीब नहीं आती और अल्लाह की खास रहमतें बरसती हैं ऐसे शख्स पर। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों के बारे में क्या इरशाद फरमाया है। आपको बिल्लियों के बारे में कुछ ऐसी बातें बताएंगे जो यकीनन आपके लिए नई होंगी और बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग भी होंगी। ये भी बताएंगे कि बिल्लियों का रोना कैसा है, और भी बिल्लियों के बारे में जो गलत फहमियां पाई जाती हैं उनको दूर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप भाई बहनों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा ये YouTube चैनल इस्लामिक तलीम ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर लें और बाद में जो घंटी का आइकॉन आएगा उसको भी दबा दें। बिल्लियों का शुमार उन हैवानात में होता है जो पाक हैं, यानी जो नजस नहीं है, लेकिन ये खाने में हलाल भी नहीं। बिल्लियों को जिस मौजूदा शक्ल में हम देखते हैं, बिल्लियां शुरू से ऐसी नहीं थीं, बल्कि अफ्रीकी बिल्लियों को लेकर सुधारा गया, बाद में इन्हें पालतू बना लिया गया। मौजूदा जितनी भी बिल्लियां हैं ये अफ्रीकी बिल्लियों की पालतू शक्ल हैं। सबसे पहले मिस्र में तकरीबन 4000 साल पहले बिल्लियों को पालतू बनाकर रखने का सिलसिला शुरू हुआ। बाद में ये सिलसिला पूरी दुनिया में फैल गया क्योंकि बिल्लियों को रखने के बहुत सारे फवाइद थे। हमारे माशरे में अक्सर लोग बिल्लियों पर जुल्म करते हैं। अगर कोई बिल्ली गलती से उनके घर घुस आए तो जो उनके हाथ आता है वो चीज पकड़कर बिल्ली पर मार दी जाती है। ऐसे तमाम लोग इस चीज को समझ लें कि आपका ये किया गया अमल आपको जहन्नुम तक पहुंचा सकता है। सही बुखारी और सही मुस्लिम से रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक औरत को बिल्ली की वजह से अजाब दिया गया। इस औरत ने बिल्ली को बांध दिया हत्ता कि वो मर गई। वो इसे ना तो खाने के लिए कुछ देती थी और ना ही पीने के लिए कुछ देती थी और ना ही इसे छोड़ा कि वो जमीन से कीड़े मकोड़े खा ले। तो वो औरत बिल्ली की वजह से आग में दाखिल हो गई। वैसे तो अल्लाह ताला ने बिल्ली को इतना कमजोर नहीं बनाया, लेकिन अगर बिल्ली के पेट पर मारा जाए तो बिल्ली को अंदरूनी जख्म हो सकते हैं जो बाद में इन्फेक्शन की सूरत इख्तियार कर सकते हैं और बिल्ली की मौत वाक़या हो सकती है। इसलिए ऐसे तमाम लोगों को कहना चाहेंगे कि बिल्ली को हरगिज ना मारें, क्योंकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अमल से मना फरमाया है। बिल्ली एक पालतू जानवर है, इसे आप घर में रख भी सकते हैं और पाल भी सकते हैं। जिस घर में बिल्ली होती है उस घर में अल्लाह ताला की जानिब से बरकत और रहमत नाजिल होती है। बिल्ली हरगिज भी गंदी या नापाक नहीं। अबू दाऊद से रिवायत है, एक औरत ने हजरत आशा रजी अल्लाह ताला अन्हों को हरीसा भिजवाया तो आप नमाज पढ़ रही थीं। आपने उस औरत को इशारा किया कि इसे रख दे, तो एक बिल्ली आई और इसमें से खा गई। हजरत आशा रजी अल्लाह ताला अन्हों ने नमाज के बाद इसी जगह से हरीसा खाया जिस जगह से बिल्ली ने खाया था, और फरमाया, बिलाशुबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, ये बिल्ली पलीत या नजस नहीं बल्कि ये तुम्हारे पर आने जाने वालियां हैं। हजरत आशा रजी अल्लाह ताला अन्हों बयान करती हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्ली के बचे हुए पानी से वजू करते देखा है। इससे हमें पता चलता है बिल्ली हरगिज भी पलीत या नजस जानवर नहीं बल्कि बिल्ली को घर में रखा जा सकता है। बिल्ली पाक है। बिल्लियां ना सिर्फ रात को बहुत बेहतर तौर पर देख सकती हैं, एक इंसान की निस्बत 6 गुना बेहतर देख सकती हैं बिल्लियां रात को। इसी तरह बिल्लियां फरिश्तों और जिन्नात को भी बखूबी देख सकती हैं। बिल्लियां अपने इलाके को लेकर बेहद हसास होती हैं। बिल्लियां अपने स्प्रे के जरिए यानी पेशाब के जरिए फेरामोन्स छोड़ती हैं और अपने इलाके का तयन करती हैं।
بلیوں کے تھوک میں اینٹی بائیوٹک خصوصیات پائی جاتی ہیں، اس لیے آپ دیکھیں گے اگر کسی بلی کو زخم ہو جائے یا چوٹ لگ جائے تو بلی اپنی زبان سے اس زخم پر تھوک لگاتی ہے اور اسے چاٹتی ہے تاکہ وہ زخم جلدی ٹھیک ہو جائے اور اس زخم پر انفیکشن نہ پھیلے۔ ایک گھریلو بلی تقریباً 15 سے لے کر 20 سال زندہ رہتی ہے۔ اگر بلیوں کو گھر میں رکھنے کے حوالے سے ابھی بھی آپ کے ذہن میں کوئی کنفیوژن ہے یا سوال پیدا ہو رہا ہے تو یہ سمجھ لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت قریبی صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بلیوں کو بہت پسند کرتے تھے اور بلیوں کو پالا کرتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بلیاں بے حد پسند تھیں۔ اب تو جدید میڈیکل سائنس کہتی ہے اگر آپ کو ڈپریشن رہتا ہو یا آپ کو گھبراہٹ ہوتی ہو تو آپ کو میڈیسن استعمال کرنے کی بجائے ایک بلی گھر میں رکھ لینی چاہیے۔ اگر آپ بلی کے سر پر محض روزانہ کے 15 منٹ ہاتھ پھیر لیا کریں تو آپ کو ڈپریشن کا مسئلہ نہیں رہے گا۔ بلی کو پالتو بنانے کی سب سے بہترین عمر تب ہوتی ہے جب بلی کا بچہ 2 ہفتے کا یا 2 ہفتے سے کم عمر کا ہوتا ہے۔ ویسے آپ 4 مہینے یا اس سے چھوٹا بچہ بھی پالتو بنا سکتے ہیں، لیکن اسے پالتو بنانے کے لیے آپ کو تھوڑی زیادہ محنت کرنی پڑے گی۔ ہمارے ہاں بلی کے رونے کو لے کر بہت سی غلط رائے اور غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں۔ اکثر لوگ کہتے آپ کو ملیں گے اگر بلی کسی کے گھر کے سامنے رو رہی ہے تو خدا نہ خواستہ اس گھر میں کسی کی موت واقع ہونے والی ہے۔ اس کی وجہ وہ یہ بتائیں گے کہ بلی کو کیونکہ فرشتے نظر آتے ہیں اس لیے بلی نے موت کے فرشتوں کو اس گھر کی جانب آتے دیکھ لیا، اس لیے بلی رو رہی ہے۔ یہ بالکل بے بنیاد بات ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی سچائی نہیں۔ اصل میں جب بلی روتی ہے تو اس کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں۔ اکثر بلیاں سردی کی وجہ سے چلا رہی ہوتی ہیں جو ہمیں رونا لگتا ہے۔ اسی طرح جب 2 بلیاں کھانے کو لے کر لڑتی ہیں تب بھی ہمیں ایسا لگتا ہے کہ بلیاں رو رہی ہیں لیکن وہ اصل میں لڑ رہی ہوتی ہیں۔ اسی طرح اگر 2 نر بلیاں آمنے سامنے آ جائیں تب بھی وہ اپنے علاقے کو لے کر لڑتی ہیں اور ہمیں ایسا لگتا ہے کہ وہ رو رہی ہیں لیکن اصل میں وہ لڑ رہی ہوتی ہیں۔ اسی طرح ہم انسانوں کو لگتا ہے کہ بلی میاؤں کر کے بات کرتی ہے لیکن بلی میاؤں کر کے آپ کو مخاطب کر رہی ہوتی ہے۔ آپس میں بلی میاؤں کر کے کبھی بھی بات چیت نہیں کرتی۔ ایک بلی ایک دن کے دوران 16 سے لے کر 18 گھنٹے تک سو سکتی ہے۔ بلی ایک انسان کی نسبت 40 گنا زیادہ بہتر طور پر چیزوں کو سونگھ سکتی ہے۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا بلیاں اپنی زبان سے اپنے جسم کو چاٹ کر صاف کرتی رہتی ہیں اور اس عمل میں وہ بہت دیر تک لگی رہتی ہیں۔ اصل میں وہ اپنے جسم سے آپ کی بو دور کر رہی ہوتی ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی پالتو بلی آپ سے چپکتی ہے، آپ کے ساتھ اپنے جسم کو رگڑتی ہے تو اس طرح وہ اپنے جسم کی بو آپ کے جسم پر چھوڑ رہی ہوتی ہے، جس کے ذریعے وہ دوسری بلیوں کو یہ بتانے کی کوشش کرتی ہے کہ آپ پر اس کا زیادہ حق ہے۔ پالتو بلیوں کو ان کے نام کی پہچان ہوتی ہے۔ اگر آپ پالتو بلی کو اس کے نام سے بلاتے ہیں تو پالتو بلی یہ بخوبی جانتی ہے کہ آپ اسے بلا رہے ہیں، لیکن اگر اس کے باوجود وہ آپ کی طرف متوجہ نہیں ہوتی تو اس کا مطلب ہے آپ کی بلی آپ کو اگنور کر رہی ہے۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں بلیاں بہت زیادہ موڈی ہوتی ہیں۔ اگر ان کا موڈ ہوگا تبھی وہ آپ کے ساتھ کھیلیں گی، اگر ان کا موڈ نہیں ہوگا تو آپ کی طرف دیکھیں گی تک نہیں۔ آپ اکثر لوگوں کو یہ کہتے بھی سنیں گے کہ کالی بلی منحوس ہوتی ہے۔ اگر کالی بلی آپ کا راستہ کاٹ جائے تو آپ کو اس راستے پر مزید آگے نہیں بڑھنا چاہیے بلکہ واپس مڑ جانا چاہیے۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو آپ کے ساتھ کچھ برا ہو سکتا ہے۔ بہت سارے کلچرز میں کالی بلی کے بارے میں اسی قسم کی باتیں پائی جاتی ہیں، لیکن ان باتوں کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ کالی بلیاں منحوس ہوتی ہیں، اس بات پر یقین رکھنا خلاف اسلام بات ہے۔ اسلام تو ہر جاندار کے ساتھ صلہ رحمی کا درس دیتا ہے۔ ایسے واقعات آپ نے بھی لازمی سنے ہوں گے جس میں بیان کیا جاتا ہے کہ فلانے شخص نے بلی کو دودھ پلایا یا بھوکی بلی کو کھانا کھلا کر اس کی جان بچائی یا کسی بھی جانور کے ساتھ صلہ رحمی کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کے حالات بدل دیے، اللہ تعالیٰ نے اس پر آئی مصیبتیں اور عذاب ختم کر دیے۔